अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों भाइयों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक है। आज जुम्मे है 19 तारीख है और अभी अभी आपने देखा है कि समाअत मुकम्मल हो गई है काजी फाइज़ ईसा की, जिसका केस तकरीबन 9.5 महीने 10 महीने चला है और उसमें 40 के करीब जो है वो पेशियाँ पड़ी हैं, डेटें पड़ी हैं। और मैं आपको ये बता दूं कि इसमें बड़े मराहल आए। सबसे पहले तो काजी फाइज़ ईसा ने ये जुर्रत का मुजाहरा किया कि ये केस उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में फ़ाइल किया। ठीक है, ये बड़ी जुर्रत की बात होती है। और फिर उन्होंने अपना वकील किया मुनीर मलिक साहब को, जो हमारे सुप्रीम कोर्ट बार के सदर भी रहे हैं और बड़े हार दिल अज़ीज़ जो है वो लीडर हैं, और उन्होंने इफ्तिखार चौधरी की तहरीक में बड़ा अहम रोल अदा किया हुआ है। तो दोस्तों, बात यह है कि जो चीज़ें आपके सामने आई हैं हम आपको डे टू डे उसकी हेयरिंग बताते रहे। और अभी मैं अगर बतौर सीनियर वकील, मैं भी सुप्रीम कोर्ट का सीनियर वकील हूँ, और उस हवाले से देखा जाए, उनकी ऑब्ज़र्वेशन को देखा जाए और आवाम की उमंगों को देखा जाए, तो ये 99% केस जो है ये काजी फाइज़ ईसा के हक़ में जाता है। 99%। ठीक है, इसलिए आज मैं बड़े सुकून से चाय पी रहा हूँ कि इंशाअल्लाह ताला ये हक़ की फ़तह होगी। और पहली दफ़ा ये हुआ है कि ये 10 रुकनी बेंच जो है, इतना बड़ा बेंच जो है एक केस के लिए बनाया गया है। इससे पहले जो इसकी मिसाल मिलती है ना, वो जस्टिस खलील रहमान रमदे साहब ने इफ्तिखार चौधरी साहब के हवाले से ऐसा एक फ़ैसला दिया था और उनको बहाल किया था। और फिर वो वकला की तहरीक चली और आपको पता है कि वो फिर बहुत ज़्यादा लंबी चौड़ा वो मसला था। इस दफ़ा अगर ये देखा जाए तो वकला के हवाले से कोई इतनी इसमें ज़्यादा सरगर्मी नज़र नहीं आती जो कि होनी चाहिए थी। वकला को पेश होना चाहिए था। तब भी जो मसला था वो एक आर्मी डिक्टेटर था परवेज़ मुशर्रफ, उसके ख़िलाफ़ वकला इकट्ठे हुए थे और उन्होंने ही आवाज़ बुलंद की थी। लेकिन अब मैं जैसे कि आपको बता चुका हूँ कि जो बज़ाहिर पोजीशन है वो 99% उनके हक़ में जाती है। और आज 4 बजे उन्होंने फ़ैसला सुना देना है। और फ़ैसला हमारी ये ख्वाहिश है कि कोई दरमियान से निकलने वाला ना हो। दरमियान से निकलने वाला फ़ैसला यही है कि हम जी FBI को भेजते हैं, हम ये करते हैं, वो करते हैं, और इसको जो है ना मेरिट पे डिसाइड किया जाए, या हम सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को कहते हैं कि वो इसको महीने के अंदर अंदर फ़ैसला करे। और इस तरह के जो है ना, ये सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को भेजना या ये भेजना FBI को भेजना या किसी भी और इस तरह के इदारे को भेजना या इसके ऊपर कोई JIT बनाना, ये मुनासिब नहीं होगा। ये अवामी उमंगों के मुताबिक फ़ैसला नहीं होगा। इसलिए मैं बतौर वकील भी कह रहा हूँ, बतौर एक कह रहा हूँ, हमारा काजी फाइज़ ईसा से कोई ताल्लुक़ नहीं है। मैं तो शायद कभी प्राइवेटली केसों में उनके साथ पेश हुआ हूँ, लेकिन वैसे प्राइवेटली कभी भी उनसे मेरी मुलाकात नहीं हुई। लेकिन हमारी दिली हमदर्दियाँ और सारा कुछ उनके साथ है, क्योंकि उन्होंने स्टैंड लिया। और ये पिछले जो 2 दिन गुजरे हैं तो उन्होंने तो कमाल कर दिया है कि जनाब एक जज, सिटिंग जज, ये तारीख बनाई है उन्होंने कि वो आए और जनाब आके कहे कि माई लॉर्ड मुझे इंसाफ चाहिए, माई लॉर्ड मेरी बीवी जो है वो बयान देना चाहती है, उससे कोई पूछ तो ले उससे कि मसला क्या है। हाय, हम तो माइल बकरम हैं, कोई साइल ही नहीं। तो फिर जब उसकी बीवी आई तो उसने भी सर कमाल कर दिया। यकीन करो, वो जो सरीना है ना, सरीना का असल नाम है ज़रीना, लेकिन वो स्पेनिश पासपोर्ट है उनके पास, तो वहाँ वो जो ज़रीना बेगम होती है उसको वो सरीना लिखते हैं। तो कल कई दोस्त तो ये भी मजाक कह रहे थे कि भाई सरीना होटल भी है, वहाँ से भी कोई फ़ैसला आ सकता है। तो बात यह है कि सर
جو ان کا تنازع شروع ہوا تھا نا، اب ان کی بڑی اہمیت ہے. ایک تو ان کی یہ اہمیت ہے کہ انہوں نے چیف جسٹس بننا ہے اور کافی عرصہ تک عدالت میں رہنا ہے، اور یہ بڑے دھڑلے والے ہیں اور بہت ان کی بڑی خدمات ہیں. ویسے بھی دیکھا جائے تو ان کے والد کی پاکستان کے بارے میں بڑی خدمات ہیں، اور جب یہ وکیل تھے کراچی میں تو ان کی جو لا فرم تھی، سب سے زیادہ پاکستان میں ٹیکس دینے والی لا فرم یہ عیسیٰ اینڈ کمپنی تھی، ان کی قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی. ان کو پھر افتخار چودھری صاحب نے ڈائریکٹ سپریم کورٹ بلوچستان کا چیف جسٹس بنا دیا. یہ بھی پہلی مثال ہے کہ ان کو ڈائریکٹ چیف جسٹس بنایا گیا. تو ایک تو یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ وکلاء کے اندر وہ ماحول نہیں ہے کہ ان کے لیے کوئی بات کریں جیسے افتخار چودھری کے حوالے سے تھی. تو دوسرا یہ کہ ان دنوں میں تو یہ کرونا وغیرہ ہو گیا، لیکن اس سے پہلے بھی سماعتیں ہوتی نہیں ہیں تو وکلاء نے تھوڑا بہت پروٹیسٹ کیا ہے. لیکن دوستو ان کا جو ریفرنس بنایا گیا ہے نا، عام بندہ یہ سمجھتا ہے کہ ان کا ریفرنس تب بنا ہے جب انہوں نے آرمی کے ادارے کو کال کیا، بلایا جنرل کو اپنی کورٹ میں، اور ان کو کہا کہ تم نے کس حیثیت میں ان جو پروٹیسٹ کرنے والے تھے، جنہوں نے اسلام آباد کی سڑکوں کو روکا تھا، خادم رضوی وغیرہ، ان کو پیسے کیوں تقسیم کیے؟ آپ کی کیا حیثیت تھی؟ پیسے تقسیم کیوں کیے؟ آپ تو لا انفورسمنٹ ایجنسیوں میں آ جاتے ہیں، آپ کو تو ان کو اٹھانا چاہیے تھا، آپ ان کو پیسے تقسیم کر رہے ہیں. تو عام لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ اس وجہ سے ریفرنس بنا ہے. لیکن دوستو ابھی ریسنٹلی جو مثال بنی ہے نا، وکلاء کے حوالے سے کہہ رہا ہوں کہ وہ شوکت عزیز صدیقی جسٹس جو اسلام آباد ہائی کورٹ کو تھے، ان کی جرأت کو بھی ہم سلام کرتے ہیں. انہوں نے بڑی جرأت کا مظاہرہ کیا، لیکن اس کا ساتھ دوستو کسی نے نہیں دیا. نہ کسی سیاسی پارٹی نے دیا، کسی بھی سیاسی پارٹی نے نہیں دیا، اور نہ وکلاء نے دیا. اور آج پتہ بھی نہیں ہے کہ وہ کہاں ہے. جسٹس شوکت صدیقی جس نے اتنے کھلے طریقے سے کہا تھا، آپ کو یاد ہے کہ جناب ہمارے سارے فیصلے کروانے کے لیے ISI کے لوگ آتے ہیں اور وہ پیغام رسانی کرتے ہیں، وہی بینچ بناتے ہیں. انہوں نے ہی کہا تھا کہ الیکشن تک. اس سے بڑے اور کیا ثبوت لوگوں کو چاہیے؟ اب یہ بھی اسی طرح کا ملتا جلتا مسئلہ ہے. اور اب دیکھیں کہ وہ کہتے ہیں نا جی، سارے دل جو ہے نا وہ فائز عیسیٰ کے ساتھ ہیں. ایک دل ہوتے ہیں اور ایک تلواریں ہوتی ہیں. تو میں تو بڑا پرسکون ہوں، اس لیے چائے پی رہا ہوں آپ کے سامنے، اور مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ 4 بجے میں ہی آپ کو خوشخبری سناؤں گا. تو آپ انتظار کریں اور آپ بھی گیس کریں کہ یہ آپ فیصلہ کیا سمجھتے ہیں، کس طرح کا فیصلہ آ رہا ہے، تاکہ کمنٹس میں پتہ چلے کہ کس نے وہ جو ہے نا کمنٹس کیے تھے. تھینک یو. خدا حافظ.